किसी किस्म का कुछ नुकसान नहीं पहुंचा। बड़ी जल्दी हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस पहुंची और न्यूट्रलाइज किया इन लोगों को। तो ये एक बड़ा हादसा हो सकता था अगर वो अंदर चले जाते। तो एक तो ये हम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को आज खराज तहसीन पेश करना चाहते हैं, और दूसरा ये एक अज़म है हमारा कि हमने इंशाअल्लाह ये दहशत गर्दों को, ये जो भी बाहर से इनको फीड किया जा रहा है इस मुल्क को डिस्टेबलाइज करने के लिए, इंशाअल्लाह इन सब के पीछे हम जाएंगे। हमारे पास अल्लाह का शुक्र है कि जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने और जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने ये जंग लड़ी है, ये आप और देख लें किसी मुल्क ने इसकी कामयाबी से जंग कुर्बानियां दी और फिर कामयाब हुए, तो इंशाअल्लाह अब भी हम कामयाब होंगे। ये औरंगज़ेब का ये भी बड़ा एक प्लान था। अभी तक जो मुझे इंफॉर्मेशन है ये सुसाइड अटैक नहीं था, ये एक डिवाइस रखा गया था, तो ये सिर्फ इंतशार फैलाने के लिए था। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि ये और ज़्यादा बुरा हो सकता था, ख़ास तौर पर कराची में। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान यहाँ पर इजहार ख्याल कर रहे थे और उनका कहना था कि जो दी गई हैं वो काबिल तहसीन है। उन्होंने चीनी कांसुल खाने पर हमले को नाकाम बना दिया है। पुलिस और रेंजर्स की फायरिंग में 3 दहशतगर्द हलाक, जबकि 2 पुलिस एहलकार भी शहीद हो गए। कराची बना एक मर्तबा फिर बड़ी दहशतगर्द कार्रवाई का निशाना। दहशतगर्दों ने इस मर्तबा हदफ बनाया चीनी काउंसलेट को। कराची के इलाके क्लिफ्टन ब्लॉक 4 में सुबह 9:08 पर गाड़ी में सवार 3 दहशतगर्दों ने चीनी काउंसिल खाने में घुसने की कोशिश की, जिसको वहां तैनात सिक्योरिटी एहलकारों ने नाकाम बना दिया। काउंसिल खाने में घुसने की कोशिश नाकाम होता देखकर दहशतगर्दों ने फायरिंग शुरू कर दी। सिक्योरिटी एहलकारों और दहशतगर्दों के दरमियान फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्द हलाक, जबकि 2 पुलिस एहलकारों ने भी जाम शहादत नोश किया। दहशतगर्दों में एक खुदकुश हमलावर भी था। दहशतगर्दों के हमले में कॉन्सुलेट का सिक्योरिटी गार्ड मोहम्मद जुम्मन भी जख्मी हुआ, जो जख्मों की ताब न लाते हुए अस्पताल में चल बसा। दहशतगर्द हमले के नतीजे में वीजा के लिए आए हुए बाप बेटा भी शहीद हो गए। कराची पुलिस चीफ अमीर शेख ने मीडिया को बताया कि दहशतगर्द काउंसिल खाने के अहाते तक पहुंचे थे, ताहम ऑपरेशन के दौरान तीनों दहशतगर्दों को मार दिया गया। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और IG सिंध कलीम इमाम ने भी जाए वक़ुआ का दौरा किया। IG सिंध का कहना था कि दहशतगर्दों से 35 मिनट तक फायरिंग का तबादला जारी रहा। ये तकरीबन 9:08-9:10 का वाक़या है। 3 बंदे यहाँ दाखिल हुए हैं, जिनके ज़्यादातर के पास हैंड ग्रेनेड्स थे और SMGs थी उनके पास, और उनका इरादा अंदर जाने का था। तकरीबन 30-35 मिनट का ये मुकाबला है और दोनों अंदर जो है उनको मार दिया है। ऑपरेशन के दौरान मारे गए दहशतगर्दों से असलहा और बारूद भी बरामद किया गया है। हुक्काम के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान चीनी अमला मुकम्मल तौर पर महफूज रहा। चीनी काउंसिल खाने में दहशतगर्दों का हमला नाकाम बनाते हुए कांस्टेबल आमिर खान भी शहीद हुए। इससे कबल उनके भाई और भतीजा भी चौधरी असलम के घर होने वाले हमले में शहीद हो चुके हैं। उनके भाई के साथ मौजूद है हमारी नुमाइंदा समीन नवाज, उनसे मजीद जानेंगे। जी समीन। बिल्कुल, आज सुबह जो चाइनीज़ कौंसल खाने पर हमला आवरों ने अटैक किया है, जिसके नतीजे में 2 पुलिस एहलकारों ने भी जाम शहादत नोश किया है। उनमें एक कांस्टेबल आमिर भी थे, जो कि इससे कबल उनके घराने में और 2 शोहदा मौजूद हैं। उनके एक भाई और भतीजा चौधरी असलम के घर पर जो ब्लास्ट हुआ था उस धमाके में शहीद हो चुके हैं। और आज कांस्टेबल आमिर ने भी अपने मुल्क का दिफा करते हुए अपने जो उनकी ड्यूटी थी उसको सर अंजाम देते हुए जाम शहादत नोश किया है। हम आमिर के भाई के साथ इस वक्त मौजूद हैं, उनसे जानना चाहेंगे कि आज किस तरह से वो सुबह घर से गए और किस तरह की बातचीत हुई। इससे पहले भी इनके घर में इस तरह शहादतें हो चुकी हैं और ये शोहदा की फैमिली है, तो अब एक और भाई इनका मुल्क के लिए जो है उसने अपनी जान का नजराना पेश किया है। कैसा महसूस कर रहे हैं? दुख भी बड़ा है, खुशी भी है। शहीद हुआ 5-6 साल पहले भाई उसका बेटा शहीद हुआ चौधरी असलम के, अभी ये भाई, तो इसकी इतला मिली तो बड़ा दुख भी हुआ, फिर खुशी भी हुई कि मुल्क के खातिर अपनी जान दी उसने। कोई वो नहीं, बड़ा मोहब्बत करता था पुलिस की नौकरी से और दिलेरी से अपनी ड्यूटी सर अंजाम देता।
कांस्टेबल आमिर अपने लवाहिकीन में 4 भाई और बेवा को छोड़कर गए हैं और उनके भाई का ये कहना है कि हम फ़ख्र महसूस करते हैं, जहां हमें दुख है अपने भाई की शहादत का, साथ ही हम इस बात पर भी फ़ख्र महसूस करते हैं कि मुल्क व कौम की निगरानी पर जो लोग मामूर हैं, जो ड्यूटीज़ सर अंजाम देते हैं, जो इस तरह से दुश्मनों से बचाते हैं, अपनी आवाम को, अपने मुल्क की, अपनी ज़मीन की हिफाजत करते हैं, वो इस तरह जाम शहादत नोश करते हैं। ये सोचना और ये ऐसा महसूस करना कि हम शहदा की फैमिली से हमारे लिए किसी एजाज़ से कम नहीं है और काबिल फ़ख्र है ये। बहुत शुक्रिया समीन आपका। चीनी कैंसल खाने में दहशतगर्द हमले की जिम्मेदारी BLA ने कबूल की है। BLA को भारत की हिमायत हासिल है। भारत BLA को फंड्स भी देता है। दहशतगर्द हाजिर सर्विस भारतीय नेवी ऑफिसर कुलभूषण यादव भी बलोचिस्तान से पकड़ा गया। कुलभूषण यादव ने पाकिस्तान खुसूसन कराची में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों का एतराफ भी किया। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी भी मुजरिमाना एतराफ कर चुके हैं कि वो बलोचिस्तान में दहशतगर्दों की हिमायत करते हैं। जिस प्रकार से मेरा आभार व्यक्त किया है, मेरे प्रति उन्होंने जो सद्भावना जताई है, दूर दूर बैठे हुए लोग, जिस धरती को मैंने देखा नहीं है, जिन लोगों को विषय में मेरी कभी मुलाकात नहीं हुई है, लेकिन ऐसे दूर सुदूर बैठे हुए लोग हिंदुस्तान के एक प्रधानमंत्री को अभिनंदन करते हैं, उसका आदर करते हैं। धन्यवाद का भाव करने वाले बलूचिस्तान के लोगों का, गिलगिट के लोगों का, पाक के कब्जे वाले कश्मीर के लोगों का मैं आज तहे दिल से आभार व्यक्त करना चाहता हूं। पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश की जाएगी, इशारे मिल चुके थे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि दौरा चीन के दौरान कई मुआहदों पर दस्तखत किए। उन्होंने कहा कि हम तफसीलात को पब्लिक नहीं कर सकते। तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ये कहते हैं कि इशारे मिल चुके थे कि कुछ गैर मुस्तहकम करने की कोशिश ज़रूर होगी। चीन के साथ बहुत से मुआहदे हुए हैं जिनकी तफसीलात को पब्लिक नहीं किया जा सकता। दहशतगर्द अज़ल खान, रज़ाक और रईस जो चीनी कैंसल खाने पर हमले में मारे गए, ये लोग भी मिसिंग पर्सन्स की फहरिस्त में शामिल थे। अहले खाना इन्हें लापता समझते थे, जो कि दहशतगर्द बन चुके हैं। आपको बताएं कि जिन दहशतगर्दों ने नानी कौंसिल पर हमला किया, वो मिसिंग पर्सन्स की फहरिस्त में शामिल हैं। डिप्टी ब्यूरो चीफ ज़िले हैदर हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। ज़िले हैदर, बज़ाहिर तो ये लोग मिसिंग पर्सन्स की फहरिस्त में शामिल हैं, लेकिन दहशतगर्द बन चुके हैं। जी बिल्कुल, जिनको इनके घर वाले जो है वो कई माह से जो है मिसिंग पर्सन की फहरिस्त में इनको शामिल किया हुआ था और इल्जाम जो है वो 7 इदारों पे और कानून नाफिज करने वाले इदारों पे लगाया जा रहा था। आज ये रात जो है वो फाश हुआ जब चाइनीज कौंसिल खाने पे हमला किया गया और CCTV फुटेज में इन तीनों दहशतगर्दों के चेहरे देखे गए, जिसमें अज़ल खान, रईस और अब्दुल रज़ाक शामिल है। अब्दुल रज़ाक जो है वो बलूचिस्तान में एक गवर्नमेंट का मुलाजिम भी है। इसकी तफसीलात जो है वो सारी इकट्ठी कर ली गई है। इसके अलावा अज़ल खान और रईस वहाँ पे मुकामी कमांडर की हैसियत से काम करते थे और एक दहशतगर्द तंजीम के लिए भी काम करते थे। अब्दुल मजीद ब्रिगेड, जो कि BLA की एक छोटी रेली तंजीम है दहशतगर्दी की, उसमें ये सरगर्म कारकुन भी रह चुके हैं। अरसा दराज से ये अपने घरों से गायब थे। इससे इल्जाम ये लगाया जा रहा था कि इन अफराद को सादा कपड़ों में एहलकार जो है वो उठा कर ले गए हैं, मुकाम पे मुंतकिल कर दिए गए हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। और अब आपको बताएं कि ये वो सिक्योरिटी गार्ड है जिसने वीजा सेक्शन में मौजूद लोगों की जान महफूज बनाई। फायरिंग की आवाज सुनकर इसने तमाम अफराद को महफूज बनाया। इसके साथ साथ एक और सिक्योरिटी गार्ड खातून भी थी। इन दोनों की भी अक्लमंदी थी, जिसकी वजह से कीमती जानें बच गई हैं। ये वो सिक्योरिटी गार्ड है जिसने वीजा सेक्शन में मौजूद लोगों की जान बचाई। गार्ड हूँ, 9:10 पे फायरिंग की आवाज आई। मैं बाहर दरवाजा खोल के जैसे मैं बाहर आया तो इस बैरियल थे 3 दहशतगर्द थे जो गोलियां चला रहे थे। हमारी फौज भी मुकाबला कर रही थी उनके साथ। 6-7 बंदे बाहर बैठे हुए थे, 5-6 अंदर थे जो वीजा लगवाने आते हैं। हमारी लेडीज भी थी बाहर, उसको भी हमने बोल दिया, उसने भी उनको आवाज लगाई भाई आप भी अंदर आ जाओ। उनको अंदर बंद कर दिया। फिर हम लॉक किया, हम चाइनीज को बताया, चाइनीज को अपना कमरों में लॉक किया। बाहर थे, हमने उनके लॉक बंद कर दिए दरवाजों। अच्छा, आप और एक खातून जो सिक्योरिटी गार्ड भी होता है। अच्छा, आप दोनों ने जो है शहरियों को सेव किया। कितने शहरी थे टोटल वहाँ अंदर वीजा सेक्शन में? 9 बंदे थे। 6 स्टाफ थे, 3 हम थे
टोटल 18 बंदे थे। अच्छा, आपने फायरिंग की आवाज़ सुनते ही दरवाजे लॉक कर दिए? यकदम मैं बाहर निकला पहले। अच्छा। चेक किया मैं क्यों हो रही है फायरिंग, क्या मसला है। अच्छा। औरत भी बैठी होती है ना हमारी। ठीक है। आपस में कोई मसला नहीं ऐसा हो गया था। ठीक है। फिर उन्होंने देखा मैं दहशत गर्द है। अच्छा, तो उनके साथ कौन मुकाबला कर रहे थे दहशतगर्द? हमारी इधर रेंजेस के FC है, पुलिस है, फोर्सें हैं, ये सारे कर रहे थे मुकाबला। जी जी। फिर उसके बाद आपने क्या किया? फिर मैंने फौरन जो बाहर बंदे हाल में बैठे थे उनको अंदर किया। मेरा गार्ड भी था, मेरी लेडीज भी थी, गार्ड थी मैडम रूबी, उनने एक मैडम बैठी थी, बोला आप भी अंदर आ जाओ। ओके। और बहादुर सिक्योरिटी गार्ड की आपबीती आपने सुनी। कराची में चीनी कॉन्सुलेट हमले के बाद ASP सुहाई अजीज की बहादुरी के चर्चे होने लगे। दहशतगर्दों के हमले की इत्तला मिलने पर खातून असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट पुलिस सुहाई अजीज सबसे पहले पहुंची। दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब सिक्योरिटी ऑपरेशन मुकम्मल किया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और IG सिंध पुलिस ने इन्हें शाबाश भी दी। कराची में चीनी कॉन्सुलेट हमले के बाद ASP सुहाई अजीज की बहादुरी के चर्चे। दहशतगर्दों के हमले की इत्तला मिलने पर खातून असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट पुलिस सुहाई अजीज सबसे पहले पहुंची। He was one of the first ones. He's quite bold. Very bold at the commando KND. Yeah, she was in the front. She commanded well and she kept informing us this reinforcement is required. No. He was one of the first ones. He's quite bold. Very bold at the commando KND. Yeah, she was in the front. कराची में चीनी कॉन्सुलेट पर हमला करने वाले मंसूबाबंदी से आए थे, मगर पुलिस के जवानों ने तीनों दहशतगर्दों को गेट पर ही मार गिराया। मज़ीद तफसीलात क्या है, समीन नवाज से जानते हैं। जी समीन नवाज से राब्ता करते हैं। आपको बताएं कि कराची में चीनी कॉन्सुलेट पर हमला किया गया। 3 दहशतगर्द दाखिल हुए, उनके साथ भारी असलहा मौजूद था, उनके पास हैंड ग्रेनेड मौजूद थे। मंसूबाबंदी से आए मगर पुलिस के जवानों ने तीनों दहशतगर्दों को गेट पर ही मार गिराया। इस पर बात करेंगे, समर अब्बास हमारे साथ होंगे। समर अब्बास बताएगा सूरत हाल क्या रही? जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ यहाँ पे। अगर मैं वाक़े के हवाले से आपको बताऊँ कि वाक़या किस तरह हुआ, ये मेरे अकब से दहशतगर्द आए थे। 3 तादाद उनकी थी। पहली चेक पोस्ट पे उन्होंने दस्ती बम हमला किया और फायरिंग की, जहाँ पे 2 पुलिस एहलकार जो हैं वो शहीद हुए। जबकि जवाबी कार्रवाई में मेन गेट पे बैठे पुलिस एहलकार ने फायरिंग की, जिससे एक जो दहशतगर्द है वो वहीं मर गया। जबकि उस पुलिस एहलकार पर गोलियाँ ख़त्म हुई, वो उसने सेफ साइड ली। जबकि उसके बाद दहशतगर्द जो हैं इस वीज़ा सेक्शन में आए हैं। ये वीज़ा सेक्शन जो कि कॉन्सुलेट से बाहर बना हुआ है, यहाँ पे अंदर दाखिल हुए हैं और दाखिल होने के दौरान जो है एक उसको दहशतगर्द को टारगेट किया गया पुलिस की जानिब से। जबकि यहाँ एक दहशतगर्द जो अंदर मौजूद था, जिसने बाहर दोबारा निकलने की कोशिश की, जब वो अंदर मौजूद कोई चीज़ उसे नज़र नहीं आई, तमाम लोग सेफ हो चुके थे, तो उसके बाद बाहर आने की कोशिश की ताकि दोबारा वो लोगों को टारगेट कर सके। तो पुलिस एहलकारों ने उसे इंगेज किया, फायरिंग की। उसके बाद उसने दस्ती बमों का इस्तेमाल किया, जिसके बायस जो है ये यहाँ पे जो इस घर की गाड़ियाँ खड़ी थी वो जो है बिल्कुल जलकर खाकस्तर हो गई। इस तरह ये 3 गाड़ियां यहाँ पे जो मौजूद हैं जो कि जलकर खाकस्तर हुई और उसके बाद फायरिंग का तबादला चलता रहा। यहाँ पे जो एहलकार मौजूद था, पुलिस एहलकार जिसने ये मुकाबला किया, हम कोशिश करते हैं उससे बात करने की कि आपने किस तरह मुकाबला किया, क्या देखा। सलीम, ये बताइएगा आपने क्या देखा और दहशतगर्द कितने थे और आप जब पहुँचे यहाँ पे तो आपने किस तरह उनका मुकाबला किया? तो अपने जवान एक ASI दाऊद थे, एक आमिर खान जो शहीद पाए। फिर अपनी पोजीशन हमने ली इस बैरियर नंबर 1 पे। यहाँ से एक दहशतगर्द फायर कर रहा था, बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था। वो बाहर निकलता तो बहुत बड़ा नुकसान करता वो आगे जाके। उसको हमने हिट करा वहाँ से। एक मोहम्मद आसिफ PC मेरे साथ था, कांस्टेबल, हम दोनों उसको हिट कर रहे थे यहाँ से। तो उसके हिट के दौरान उसको हमने यहाँ शहीद किया और एक जो है वहाँ से हिट किया SP साहब ने हमारे ऊपर से स्नैपर से। ये थे सलीम। इसका कहना है कि दोनों दहशतगर्दों को यहाँ वीज़ा सेक्शन में मारा, जबकि एक दहशतगर्द जो है वो पहली चेक पोस्ट के करीब ही मारा गया। यहाँ पे एक दहशतगर्द को स्नाइपर से जो है मारा गया। ये वो वीज़ा सेक्शन है जहाँ पे वो दाखिल हुए, जो कि ये कॉन्सुलेट से बाहर है। अगर मैं आपको दीवार दिखा सकूँ, ये कॉन्सुलेट की दीवार है। इसके अंदर जो है वो दाखिल नहीं हो सके क्योंकि सिक्योरिटी बहुत सख्त थी। ये वीज़ा सेक्शन जो है बाहर की जानिब बनाया गया है, कॉन्सुलेट से बाहर था, जहाँ पे वो
داخل ہوئے لیکن وہ ناکام نظر آئے. اس کے بعد انہوں نے دوبارہ باہر آنے کی کوشش کی لیکن پولیس اہلکاروں نے اسے انگیج کیا اور دونوں دہشت گردوں کو اس ویزا سیکشن میں مارا گیا. جی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کہتے ہیں کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی. ملک کو مذہبی یا نسلی منافرت کی جانب دھکیلنے کی سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے. عوام کو ریلیف دینے کی ہر کوشش کی حمایت کرتے ہیں. اس پر رپورٹ کر رہے ہیں طاہر راٹھور. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اسٹرائک کور ملتان کی آرمر فارمیشن کی تربیتی مشقوں کا مشاہدہ کیا اور افسروں اور جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا ہے. جنرل قمر جاوید باجوہ نے اپنے خطاب میں واضح کیا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف مہم کا ابھی خاتمہ نہیں ہوا. ہمیں دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے اس کی وجوہات کو ختم کرنا ہے. اب ہم ملکی استحکام کے لیے آپریشنز کر رہے ہیں. سپہ سالار نے مزید کہا کہ چند عناصر ملک کو مذہبی اور نسلی منافرت کی جانب دھکیلنا چاہتے ہیں مگر ریاست انتشار پھیلانے کی ہرگز اجازت نہ دے گی. آرمی چیف نے مزید کہا کہ بیرونی دشمن کے وطن عزیز سے متعلق مضمون عزائم سے نبرد آزما ہے. ملک میں قانون کی بالادستی ہی سے اقتصادی اور سماجی ترقی کی راہیں کشادہ ہوں گی. طاہر راٹھور 24 نیوز راولپنڈی. سندھ اسمبلی کے ارکان کا کہنا ہے کہ پاک چین دوستی کے ہمارے دیرینہ تعلقات ہیں. دہشت گردی کی کارروائیوں سے تعلقات ختم نہیں ہو سکتے. سب کی ذمہ داری ہے کہ سیکیورٹی پلان پر نظر ثانی کی جائے. ارکان سندھ اسمبلی نے 24 نیوز کے نمائندے آزاد نوڈیو سے بات چیت کرتے ہوئے کیا کہا آپ کو دکھاتے ہیں. کہ کونسلیٹ پہ آج جو حملہ ہے یہ ایک بزدلانہ حرکت ہے دہشت گردی کی اور یہ ان میں وہ قوتیں شامل ہیں جو کہ پاکستان اور چین کی دوستی ان کو نظر نہیں بھاتی اور جس طریقے سے چائنا کی ہماری دوستی ہے اور سی پیک میں ان کی پاکستان میں مدد کرنے کے لیے اپنے انفراسٹرکچر اور باقی جو اقتصادی معاملوں میں ہماری مدد کر رہے ہیں تو وہ بہت سی قوتوں کو نہیں بھا رہی. پاکستان کی اور چائنا کی جو دوستی ہے بڑی مضبوط دوستی ہے اور ان سارے واقعات سے کچھ فرق نہیں پڑنے والا لیکن یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان سارے جو کونسلیٹس ہیں ان کو ہم ایک اچھی سے بہتر جو سیکیورٹی فراہم کریں. یہ بڑی افسوسناک خبر ہے جو آج صبح ہوئی ہے تو یہ ہمیں جو ہے ان کی فل سیکورٹی دینی چاہیے. یہ ایک سازش کے تحت سب کچھ ہو رہا ہے جو سی پیک ہے ہمارا اس کو ناکام کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. تو سندھ گورنمنٹ کو ایفرٹس لینے چاہیے اور جتنے بھی سفارت خانے ہیں ان کی سیکورٹی بڑھانی چاہیے. یہ دہشت گردی کی ایک نئی لہر ہے کہ ابھی ریجن میں کئی واقعات ہوئے ہیں کابل میں بھی اور یہ یقیناً افسوسناک ہے اور اس کا تدارک ہونا چاہیے اور پرامن لوگوں کو پرامن شہریوں کو پورا تحفظ ہونا چاہیے. کراچی میں چینی قونصل خانے پر حملے میں ملوث ایک دہشت گرد حکومت بلوچستان کا ملازم نکلا. حملہ آور عبدالرزاق ولدین محمد کا تعلق خاران سے ہے اور بلوچستان حکومت میں نچلے گریڈ کا ملازم ہے. تحقیقاتی حکام نے واقعے کی ابتدائی رپورٹ وزیر اعلیٰ سندھ کو پیش کر دی. اسی حوالے سے مزید جانیں گے 24 نیوز کے نمائندے آزاد نوڈیو سے بھی لیکن آپ کو بتائیں کہ اس کا تعلق خاران سے بتایا جاتا ہے. بلوچستان میں نچلے گریڈ کا یہ ملازم ہے. اس رپورٹ کو وزیر اعلیٰ سندھ کو پیش کر دیا گیا ہے. تحقیقاتی حکام نے یہ ابتدائی رپورٹ جو ہے وہ تیار کی ہے. یہ دہشت گرد بلوچستان حکومت کا ہی ملازم نکلا اور نچلے درجے کا یہ ملازم تھا جس کا تعلق خاران سے بتایا جاتا ہے. حکومت بلوچستان کا ملازم نکلا عبدالرزاق ولدین محمد اور اس کا تعلق ہے خاران سے اور بلوچستان حکومت میں نچلے گریڈ کا ملازم ہے. تحقیقاتی حکام نے واقعے کی ابتدائی رپورٹ وزیر اعلیٰ سندھ کو پیش کر دی ہے. تو آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ابتدائی رپورٹ جو کہ تحقیقاتی اداروں نے مرتب کی ہے اسے وزیر اعلیٰ سندھ کو پیش کر دیا گیا ہے. یہ بلوچستان حکومت کا نچلے گریڈ کا ملازم ہے عبدالرزاق اور اس حوالے سے سیکیورٹی اداروں نے جو رپورٹ ہے وہ وزیر اعلیٰ سندھ کو پیش کر دی ہے. چینی قونصل پر حملے میں ملوث ایک دہشت گرد بلوچستان حکومت کا ہی ملازم نکلا اور اس کا تعلق جو ہے وہ خاران سے بتایا جاتا ہے. اور ایک زئی کے خلاف بازار میں دھماکہ ہوا جس کے نتیجے میں 30 افراد جاں بحق اور 35 زخمی ہو گئے. زخمیوں کو ہسپتال منتقل کیا جا رہا ہے. انتہائی افسوسناک واقعہ 35 افراد اس میں زخمی ہوئے ہیں. فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا ہے. ضلع اور ایک زئی کا کلایا بازار یہاں پر دھماکہ ہوا. 30 افراد جاں بحق اور 35 زخمی ہوئے ہیں جنہیں ہسپتال منتقل کیا گیا ہے اور اس وقت پورے علاقے کو سیکیورٹی فورسز نے گھیرے میں لیا ہوا ہے. ضلع اور اگزئی میں ہونے والا دھماکہ 30 افراد جاں بحق ہوئے. مزید خبریں شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. سندھ عمران اسماعیل اس وقت بات کر رہے ہیں. یہ ہماری حکومت کی انتہائی کوشش ہے
کہ اس طرح کے لوگ جو تھنکر رہے ہیں، فلاسفر ہیں یا وہ رائٹر رہے ہیں یا اگر کسی بھی شعبہ زندگی سے تعلق ہو جو کسی اس طرح کے ایک ظلم کا شکار ہوئے ہوں، ان کو کم سے کم مرہم ضرور ان کے زخموں پہ رکھی جائے، کم از کم جو ہمارے بس میں ہے وہ ہم ان کے لیے کریں۔ تو میں نے آج آپ سب لوگوں کو آج تکلیف اس لیے دی تھی کہ یہ ہمارے معاشرے کا ایک بھیانک چہرہ ہے، ایک کالا اسپاٹ ہے ہمارے معاشرے پہ، جس کو ہم سب مل کے دور کر سکتے ہیں۔ اس طرح کے اور بہت سارے لوگ سندھ دھرتی کے اندر موجود ہیں، پورے پاکستان کے اندر موجود ہوں گے۔ انہیں ڈھونڈ نکالنے میں اور انہیں لا کے ان کی مدد کرنے میں ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ آپ کے کیمرے اور آپ کی ٹی وی کے توسط سے وہ لوگ جو یہ دیکھ رہے ہیں اور انہیں علم ہے اگر ایسی کسی چیز کا، ایسے کسی شخص کا، بچے کا، عورت کا، ضعیف کا، جوان کا، جس کا بھی انہیں علم ہے، وہ ہمارے گورنر ہاؤس کو ضرور بتائیں۔ ہمارے پاس ایسے مخیر لوگ موجود ہیں جو ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں اور انشاءاللہ ہماری حکومت بھی ان کی مدد کرنا چاہتی ہے۔ ہمارے وزیر اعظم کی بھی یہ خواہش ہے۔ ابھی تھوڑے دن پہلے انہوں نے مجھے ایک تصویر بھیجی، ایک باپ کی جو اپنی 2 بیٹیوں کے ساتھ کراچی میں کہیں پہ سردی میں فٹ پاتھ پہ سو رہا ہے اور چھوٹے چھوٹے کھلونے سامنے رکھے ہیں جس کو وہ دن بھر بیچتے ہوں گے، وہ سامنے رکھے ہیں، اور ان کی بڑی شدت سے یہ خواہش ہے باپ کو اور بچوں کو تلاش کروں اور ان کو مناسب رہنے کی جگہ دوں، ان کو گرم کپڑے دوں اور ان کی مدد کرنے کی کوشش کروں، اور میں انہیں ڈھونڈ بھی رہا ہوں۔ میں نے اپنے سٹاف کو بھی لگایا ہوا، خود بھی ڈھونڈ رہا ہوں، لیکن اس طرح تلاش کرنا مشکل ہوتا ہے کہ آپ ایک تصویر سے تلاش کر لیں، کوئی جگہ کا بھی نہیں پتہ لگ رہا کہ کون سی ہے۔ میں صرف آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ انٹینشن کیا ہے وزیر اعظم کی اور ہماری حکومت کی۔ تو ہماری خواہش ہے، آپ سب کو دوبارہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جی آپ کے کیمرے کے تھرو کہ جو لوگ یہ دیکھیں، جن کو یہ خبر پہنچے، جو نہیں مدد کر سکتے ہمیں بتائیں، ہم اپنی پوری کوشش کر کے ان کی مدد کرنے کو تیار ہیں۔ میری طرف سے یہ فی الحال ان کے علاج معالجے کرنے کو تیار ہیں۔ میری طرف سے یہ فی الحال ان کے علاج معالجے کے لیے 50,000 روپے کا میں ان کو کیش یہ دینا چاہ رہا ہوں تاکہ یہ شروع کریں اپنا علاج۔ پیسے ہیں اندر، پیسے؟ ہاں صحیح ہے، صحیح، ہاں اس خیال سے رکھنا بالکل، ہاں، تاکہ یہ اپنا علاج شروع کریں، اور اگر جو بھی ان کو کھانے پینے کی اشیاء یا کپڑوں کی ضرورت ہو یا خبر دیں آپ کو کہ وزیر خارجہ مختوم شاہ محمود قریشی کی چینی وزیر خارجہ وانگ جی سے ٹیلی فون پر بات ہوئی ہے۔ وزیر خارجہ نے چینی ہم منصب کو کراچی میں چینی قونصل خانے پر دہشت گردی کے واقعے سے متعلق تفصیلات سے آگاہ کیا ہے۔ اس حوالے سے مزید آپ کو اپڈیٹ کریں گے، لیکن آپ کو بتائیں کہ چینی وزارت خارجہ سے بات ہوئی ہے شاہ محمود قریشی کی، اور اپنے ہم منصب کو انہوں نے آج ہونے والے حملے کی تفصیلات سے آگاہ کیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے بروقت کارروائی کر کے دہشت گردوں کو مارا۔ وزیر خارجہ نے اس حوالے سے تمام تر تفصیلات جو ہیں وہ مسٹر وانگ جی کو ٹیلی فون پر دی ہیں۔ بشیر چودھری اس حوالے سے ہمیں آگاہ کریں گے۔ بشیر، آگاہ کیجئے گا۔ جی بالکل، کراچی میں چینی قونصل خانے پر حملے کے بعد وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے چینی والے جو دہشت گردی کا واقعہ ہے اس کی تفصیلات سے متعلق آگاہ کیا ہے، اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے انہیں بتایا ہے کہ ہماری سیکیورٹی فورسز نے بر وقت کارروائی کر کے تمام اور اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر تمام جو حملہ آور ہیں ان کو ہلاک کیا ہے۔ وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ پاک چین دوستی اس قدر مضبوط بنیادوں پر استوار ہے کہ اس طرح کی بزدلانہ کارروائیاں اس پر جو ہے وہ اثر انداز نہیں ہو سکتی۔ وزیر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ پاکستان میں تعینات جو سفارتکار ہیں ان کی حفاظت ہماری قومی ذمہ داری ہے اور اسے احسن طریقے سے نبھایا جائے گا۔ چینی وزیر خارجہ نے جو ہے وہ اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ پاک چین دوستی کسی صورت بھی متاثر نہیں ہوگی، اور انہوں نے پاکستانی فورسز کو بہت شکریہ بشیر، اس حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں کہ منشیات نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ ملک کے فیصلے نشے کی حالت میں کیے جا رہے ہیں، پارلیمنٹ میں بھی کوکین اور نشے کی لعنت پر بات ہونی چاہیے۔ ہم نے سب کچھ ٹھیک کروا دیا ہے جناب اسپیکر، ہم اس کے اوپر بھی مطمئن ہو جائیں گے، اور اس میں ہماری تعداد جو ہے وہ 0.01% ہے، باقی 99.9% وہ لوگ ہیں جن کا خود آپ کا ریکارڈ بتا رہا ہے، اور لا منسٹر صاحب نے یہ فگر پیش کیا ہے کہ ان کا سیاست سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ لیکن جناب اسپیکر، اگر یہ بھی نہ ہو، اگر آپ یہ بھی نہ کریں
اور حکومت اس پہ بھی آمادہ نہ ہو تو پھر یہ نہیں سمجھا جائے گا کہ اس ہاؤس کی کوئی اہمیت ہے، اس ہاؤس میں بات کرنے کی کوئی ویلیو ہے، یہاں پہ کوئی میننگ فل ڈسکشن جو ہے وہ ہو سکتی ہے، پھر اس میں جو ہے وہ تلخیاں جو ہے وہ بڑھیں گی۔ اور میں آپ سے یہ امید کرتا ہوں، کل اسپیکر صاحب سے بھی ہماری ملاقات ہوئی تھی، وہاں پہ لا منسٹر صاحب بھی تھے، اگر لا منسٹر صاحب ہوتے تو اس بات کی جو ہے وہ تصدیق کرتے، لیکن میں نے آپ سے یہ گزارش بھی کی تھی کہ آپ ان سے بات کریں کہ وہ خود آ جائیں یا علی محمد خان صاحب ان سے یہ بات معلوم کر کے آ جائیں۔ تو ہمارا یہ آج کے اجلاس کا جو ریکوزیشن ایجنڈا تھا، ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اس غیر انسانی اور یہ جو یعنی بربریت کی جو ہے وہ مثال بنا ہوا ہے نیب کا عقوبت خانہ، اس عقوبت خانے کی جو ہے یہ کسی لا میں نہیں ہے۔ کوئی آپ جو جوڈیشل حوالات ہے یا جو کسی محکمے کی، پولیس کی یا کسی بھی ڈپارٹمنٹ کی جو نجی حوالات ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس قسم کا ظلم جو ہے وہ تو جو سنتے ہیں کوئی جاگیرداروں کے عقوبت خانے، وہاں پہ بھی نہیں ہے، جس قسم کی صورتحال جو ہے وہاں پہ ہے۔ اس کے متعلق اس معزز ایوان کو جو ہے وہ نوٹس لینا چاہیے، اور جس طرح سے میں نے گزارش کی ہے کہ اگر آپ کو یہ ہے کہ شاید کو اپوزیشن اس سے فائدہ لینا چاہتی ہے، نہیں ہم نہیں لینا چاہتے، وہ 0.01% جو سیاستدان ہیں آپ ان کے لیے کو وہاں پہ علیحدہ انتظام کروا دیں، لیکن یہ 99% لوگ جو ہیں یہ کاروباری لوگ ہیں، یہ عام لوگ ہیں، ان کی آواز کے اوپر اگر ہم یہاں پہ آواز بلند کرتے ہیں اور اس کی سنوائی نہیں ہوتی یا اس کو آگے نہیں بڑھایا جاتا تو جناب اسپیکر یہ انتہائی جو ہے وہ نامناسب ہوگا۔ اگر آپ ٹریجری بینچز خود چاہتے ہیں، میں نے 3 نام لیے ہیں، اور آپ کسی کو ڈالنا چاہتے ہیں آپ ڈالیں، اگلے 15 دن میں 10 دسمبر کو اجلاس ہو رہا ہے، اس اجلاس میں یہ رپورٹ لیں۔ اگر اپوزیشن کے کسی بھی بندے کو آپ اپنی مرضی سے جو ہے کسی کو نامزد کر دیں، لیکن اس ظلم اور زیادتی کے خلاف اس اٹھنے والی آواز کو جو ہے جناب اسپیکر یہ دبایا نہیں جائے گا، دبایا نہیں جا سکتا، اور اگر آج آپ یہ اقدام نہیں لیتے تو یہ اس آواز کو دبانے کی ایک ناکام کوشش کے مترادف ہوگا۔ تھینک یو جناب اسپیکر۔ جی جناب شہباز شریف صاحب۔ شکریہ جناب اسپیکر۔ میں ایک سیکنڈ میں شہباز شریف صاحب بول لیں، اس کے بعد آپ کو موقع دیتے ہیں اسی کے بعد فوراً۔ جی پلیز جناب اسپیکر، میں آنریبل رانا ثناءاللہ صاحب کی جو تجویز ہے اس سے مکمل طور پر اتفاق کرتا ہوں، اور مجھے امید ہے کہ ٹریجری بینچز not for any individual or for any particular person، ایک جنرل جو ماحول کو اور صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے اگر یہ کمیٹی بنتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا فائدہ سب کو ہوگا، نیب کو بھی ہوگا، تاکہ حالات اگر دگرگوں ہیں تو ان کو ٹھیک کیا جا سکے۔ جہاں پر اتنی بات نیب کی ہو رہی ہے تو میں ایک لطیف انداز میں آپ کو ایک نیب کے حوالے سے ان کی جو کمپٹنس ہے اس کا ایک لطیفہ بھی سننا چاہتا ہوں۔ یہ فیکٹ ہے، میں جب خادم تھا پنجاب کا تو اپنی میٹنگ میں رانا صاحب چونکہ میرے کولیگ رہے ہیں، اپنا بڑے سینئر کولیگ تھے میرے ساتھ، تو میں اکثر میٹنگ میں ذکر کیا کرتا تھا ٹو انشور کوالٹی ورک، اچھا کوالٹی معیاری کام کے لیے پلیز انشور دیٹ گیٹ ٹاپ کمپنیز، ٹاپ کنسلٹنٹس، ایس کنسلٹنٹس۔ جس طرح ایس کارڈ ہوتا ہے، آپ جب کارڈز کھیلتے ہیں اس میں بھی ایک ایس کارڈ ہوتا ہے، تو وہ ایک اصطلاح تھی، پلیز گو فار ہائی کوالٹی کنسلٹنٹس، ایس کنسلٹنٹس اینڈ سو آن سو فورتھ۔ ایک دن نیب میں مجھے ایک انویسٹیگیشن آفیسر نے کہا کہ آپ کے خلاف ایک اور جو فرد جرم وہ یہ ہے، پاکستان میں ایک کمپنی تھی، اس کا کنسلٹنٹ کمپنی کا نام تھا ایس۔ اس نے کہا کہ آپ نے ایس کمپنی کو ٹھیکہ دلوانے کے لیے آپ نے اپنی میٹنگ میں بار بار ذکر کرتے تھے، اندازہ کریں آپ۔ جی مس شمیم آرا، اس کے بعد آپ وہ خاتون بول رہی ہیں، اس کے بعد آپ کو علی محمد خان صاحب۔
बात करने का। मेरा पॉइंट ऑफ ऑर्डर ये है कि हमारी शहीद रानी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो शुरू किया गया था, और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो प्रोग्राम था वो गरीब खवातीन के लिए गुर्बत मिटाओ प्रोग्राम था, उस फॉर्म में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की तस्वीर हटाई जा रही है, जिसकी मैं सख्त लफ्जों में मज़म्मत करती हूँ। तो आपको बताएं कि शहबाज शरीफ ने भी कौमी असम्बली में इजहार ख्याल किया है, और इजहार ख्याल करते हुए उनका कहना था कि नाब की कारकर्दगी पर उन्होंने इजहार ख्याल करते हुए लतीफ़ा भी सुनाया। राना सनाउल्लाह की तजवीज़ की हिमायत करता हूँ। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने नाब की कारकर्दगी पर लतीफ़ा भी सुनाया। बाहर के ममालिक हमारे बारे में क्या सोचेंगे? आज अगर फाइनेंस मिनिस्टर किसी मुल्क के साथ एक एग्रीमेंट करते हैं, किसी हवाले से भी इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट करते हैं, कोई और एग्रीमेंट करते हैं, और इनके प्राइम मिनिस्टर के बकौल यू टर्न लेना एक बहुत बड़ी सिफ्त है एक बड़े लीडर की, कौन हम पे एतबार करेगा? आज अगर फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अगर किसी मुल्क के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस को फर्म अप करने के लिए कोई इनिशिएटिव लेते हैं, जो लेना चाहिए, तो वो मुल्क किस तरह हम पे एतबार करेगा कि इनके जो वजीर आजम हैं वो रिकॉर्ड पर हैं कि यू टर्न लेना एक बड़े लीडर की क्वालिटी है। जनाब स्पीकर, क्या उनको एहसास है वजीर आजम को कि इनकी इस स्टेटमेंट से किस तरह पूरी दुनिया में एक पाकिस्तान के बारे में एक इतना नेगेटिव इंप्रेशन कायम हुआ होगा? और आपको बताएं कि सागदार ने जल्दी में IMF से मुआहिदा किया था। वजीर खजाना सद उमर कहते हैं कि हमने मुतबादल इंतजाम कर लिया। जल्दबाजी में IMF के साथ मुआहिदा नहीं करेंगे, दबाव में नहीं आएंगे। उन्होंने कहा कि वो अपनी शराइत पर मुआहिदा करेंगे। मजीद क्या कहा आप भी देखिए। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के वक्त भी ऐसी सूरत हाल आई थी, उन्होंने जनरल सेल्स टैक्स बढ़ा दिया, हर चीज जो अवाम के इस्तेमाल की चीज थी हर चीज के ऊपर टैक्स बढ़ गया। हम ये नहीं करना चाहते, इसीलिए हमने मुतबादिल इंतजाम कराए। कल जनाब माजी के जो वजीर खजाना हैं उनका मैं देख रहा था, टीवी पे उन्होंने कोई बयान दिया है, उसको मैं सोशल मीडिया पे देख रहा था। उन्होंने कहा कि उनको बड़ा फख्र था इस बात का कि उन्होंने फौरी तौर पे IMF के साथ एग्रीमेंट कर दिया था। अगर IMF से फौरी तौर पर IMF की शराइत पे मुआहिदा करना अच्छी बात होती है तो फिर तो और बात है, हम इसको नहीं मानते। हमारे ख्याल में मुआहिदा सिर्फ उन शराइत के ऊपर होना चाहिए जो पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जरूरी है। फ्लैगशिप रेफरेंस में अदालत ने नवाज शरीफ की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया। गवाह मोहम्मद कामरान ने बताया कि ऐसा सबूत नहीं मिला कि नवाज शरीफ ने रकम हसन नवाज को फराहम की हो। रकम भेजने के लिए बैंक अकाउंट्स भी नहीं मिले, रिपोर्ट कर रहे हैं एहतशाम कियानी। एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक ने फ्लैगशिप रेफरेंस की समाअत की। नवाज शरीफ की अदम हाजिरी पर वकील ने इस्तिस्ना की दरखास्त दायर की, जिसे अदालत ने मंजूर कर लिया। तफ्तीशी अफसर ने बताया कि JIT ने नतीजा अखज़ किया कि आली स्टील मिल के 25% शेयर्स के फरोख्त के मुआहदे का कोई वजूद नहीं। शेयर्स के फरोख्त से मुतल्लिक किसी गवाह का बयान कलमबंद किया, न ही इस हवाले से कोई दस्तावेज हासिल की। तफ्तीशी अफसर ने बताया कि कोई सबूत नहीं मिला जो जाहिर करे कि नवाज शरीफ ने फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट और दीगर कंपनियों के क़याम के लिए हसन नवाज को रकम फराहम की। UK से रिकॉर्ड के उसूल के लिए लिखे गए MLA का कोई जवाब नहीं मिला। ख्वाजा हारिस के मावन वकील के बयान में फिक्रे की तब्दीली पर जज अरशद मलिक बरहम हो गए। रिमार्क्स दिए कि तफ्तीशी ने जो बात कही है वो लिखवा दी, बयान बाहर ले जाएं और किसी और को भी पढ़ा लें, मतलब कोई और निकले तो बताएं। अदालत ने मंगल को अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में हतमी दलाइल तलब कर लिए। एहतशाम कियानी 24 न्यूज़ इस्लामाबाद। मजीद खबरें शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। सेनेटर फैसल जावेद का नवजोत सिंह सिद्धू को टेलीफोन। सेनेटर फैसल जावेद ने नवजोत सिंह सिद्धू को वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से नवजोत सिंह सिद्धू को 28 नवंबर की तकरीब के हवाले से दावत दी। जी बिल्कुल, दावत दी गई है। सेनेटर फैसल जावेद का नवजोत सिंह सिद्धू को फोन। सेनेटर फैसल जावेद ने नवजोत सिंह सिद्धू को वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से 28 नवंबर की तकरीब के हवाले से दावत दी।
इस बुलेटिन से इतना ही। एक ब्रेक के बाद हेडलाइन।